बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ कि हम तारीफ़ के इतने भूखे क्यों हैं। ऐसा क्यों है कि हम लोगों से तारीफ़ चाहते हैं, तौसीफ़ चाहते हैं। चंद वो कलमात जो कोई इंसान दूसरे इंसान के बारे में बोलता है उसके हमेशा मोहताज रहते हैं। चार्ली चैपलिन के लिए बहुत सारी तालियां बजी एक अवार्ड शो में जिसमें वो अवार्ड लेने गया था, और अगर आप वो नोट करें तो वो चंद मिनट के लिए थी। दुनिया भर में ये समझा जाता है कि सबसे लंबी दौरानिए की ताली जो किसी के लिए बजी है वो शायद चार्ली चैपलिन है, लेकिन अगर वो ताली भी आप देखें तो वो चंद मिनटों से ज़्यादा नहीं है। क्या पूरी ज़िंदगी की उसकी मेहनत जो है वो उन चंद मिनटों की ताली में सिमट सकती है? तो शायद बात सिर्फ दिल को समझाने की है कि ताली बजवाने का शौक़, तारीफ़ सुनने का शौक़ और खुशामद को सुनने का शौक़ हम में क्यों इतनी गहरी जड़ें पा जाता है। इससे एक बचा कैसे जा सकता है? कुरान मजीद अपना आगाज़ जिस आयत करीमा से सूरह फातिहा में करता है वो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कभी आप अपने आप से पूछें या अपने किसी दोस्त से कि इसका मतलब क्या है, तो वो यह कहेगा कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का मतलब होता है सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए। आप उससे दोबारा पूछिए कि एक बार फिर बताओ कि इसका क्या मतलब है, तो फिर कहेगा सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए। तो तीसरी बार हमें अपने आप को ख़ुद बताना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए। लेकिन दोस्तों, हम ये क्यों भूल जाते हैं कि अगर सब तारीफ़ें ही अल्लाह ताला के लिए हैं तो फिर इंसान के अंदर इस तारीफ़ सुनने का मादा जो कि मौजूद है फितरी तौर पे, हम इसके इतने असीर और कैदी क्यों हो चले जाते हैं? हम क्यों नहीं अपने अंदर इस मादे के ऊपर काबू पा सकते कि कहीं जो हम सब तारीफ़ सुने? दिन भर में इंसान तारीफ़ी का तो भूखा है। दो ही तो चीज़ें हैं जिसके लिए इंसान तमन्ना रखता है, एक उसके पास अख्तियार आ जाए और दूसरा उसको चंद कलमे तारीफ़ मैसर आ जाए। इसके लिए चाहे उसे पैसा इकट्ठा करना पड़े, चाहे उसको किसी और तरीके के साथ बाय हुक और बाय क्रुक कोई भी तरीका अपनाना पड़े, वो अपनाता है कि या अख्तियार आ जाए या तारीफ़ साथ उसको सुनने को मिल जाए। बड़ी बड़ी लोगों की यही दास्तान है, चाहे आपके इर्द गिर्द पॉलिटिशियंस हों, चाहे आर्मी ऑफिसर्स हों, चाहे बड़े बड़े प्रोफेशंस हों, या दुनिया के लेवल पे देखें तो चाहे चाइना हो या अमेरिका, सब यही चाहते हैं कि सिर्फ उनके गुण गाए जाएं और सिर्फ उन्हीं की तारीफ़ होती रहे। आखिर ये मादा जो है, क्या इस पर काबू पा लेने वाला शख्स बड़ा माना जाएगा या वो शख्स जो इस तारीफ़ी मादे का पूरी ज़िंदगी असीर रहे? यकीनी तौर पे जो शख्स इस चीज़ पर काबू पा जाए या इस चीज़ को पूरी तरीके के साथ कंट्रोल कर लेगा, वो उसको हम कहेंगे कि ये मजबूत इरादे का शख्स है। क्या इस तरह से किया जा सकता है? जी हाँ, बिल्कुल किया जा सकता है। अगर हम सूरह फातिहा की उसी पहली आयत पे गौर करें जिसमें अल्लाह करीम ने फरमाया था अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह ताला ने, आप कभी गौर कीजिए कि आपसे आज तक जो दिया है कभी वापस नहीं मांगा। आपको नेमतें दी तो अल्लाह ताला ने कभी कोई नेमत वापस नहीं मांगी। आपको खाने को दिया, आप खाते हैं, कभी ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह के निज़ाम में से कोई फ़रिश्ता आपसे खाने में कोई शेयर होल्डिंग ले। अल्लाह ताला ने अगर आपको रिस्क दिया है, आपने अपना रिस्क लिया, गाड़ी चलाई, जहाज़ में बैठे उसका सफ़र किया, रेल में बैठे उसका सफ़र किया, कभी ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह के निज़ाम का कोई नुमाइंदा आया हो और उसने कहा हो कि इसमें मुझे भी शेयर होल्डिंग दो। अल्लाह ताला ने आपको बच्चे दिए, अल्लाह ने कभी इसकी शेयर होल्डिंग नहीं मांगी, उसने कहा लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह ताला ने आपको माँ बाप दिए, इसमें कभी शेयर होल्डिंग नहीं मांगी, लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह ताला ने आपके इर्द गिर्द जितनी भी नेमतें अता की हैं, कभी आपसे अता करने के बाद उसको वापस नहीं मांगा। ये जो नेमतें इंसान को अता हो गई हैं, इस नेमतों के बाद सिर्फ एक वो वाहिद तकाज़ा है जो अल्लाह ताला की जानिब से इंसानों से किया जाता है, और वो क्या है? वो है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। यानी सिर्फ एक तकाज़ा कि नेमत मैं तुम्हें दे रहा हूँ, ये जहान मेरा है, ये दुनिया मेरी है, ये कायनात मेरी है, ये नेमतें मेरी हैं और तुम भी मेरे ही हो। ये नेमतें इस्तेमाल करो, और इस इस्तेमाल की वजह से अगर तुम्हारे इर्द गिर्द रहने वाले लोग कहीं तुम्हारी तारीफ़ कर देते हैं तो बस एक काम करना कि 5 वक्त जब मेरे हजूर नमाज में हाजिर हो
تو پڑھنا الحمدللہ رب العالمین کہ یا اللہ صبح سے لے کے شام تک میں نے تیری دی ہوئی نعمتوں سے جو تعریف لوگوں کی زبان سے میرے کانوں نے سنی ہے میں اسے سرنڈر کرنے تیری بارگاہ میں حاضر ہوں. میں آ گیا ہوں, میں نماز پڑھتا ہوں اور نیت باندھتا ہوں اور کہتا ہوں الحمدللہ رب العالمین. یا اللہ سب تعریفیں تیری ہیں. جو نعمتیں دی وہ تو نے دیں, اختیار تیرا تھا, عمل میرا تھا, لیکن میرا عمل اس قابل نہیں کہ تعریف خود سمیٹ لوں. یہ تعریف میں لوٹا دوں گا ایک اور عمل کے ذریعے جس میں میں اپنا سر تیرے سامنے سجدے میں رکھتے ہوئے یہ کہوں گا کہ یا اللہ یہ تعریف جتنی میرے کان سنتے ہیں دن بھر میں یہ صرف تیری ہے. الحمدللہ رب العالمین. تعریف کو جو شخص بھی اپنے پاس رکھ لے گا اور لوٹائے گا نہیں, اس کے ساتھ آہستہ آہستہ ایک کام ضرور ہوگا, اور وہ یہ کہ خدا نخواستہ اس کی طبیعت میں تکبر پیدا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ المتکبر صرف اللہ کی صفت ہے اور وہ چیز صرف تعریف سے جڑی ہوئی ہے. آپ کبھی نوٹس کیجئے اپنی زندگی میں کہ جن لوگوں کے اندر بھی تکبر کی کیفیت پیدا ہوتی ہے ان میں تعریف کی بھوک ہوتی ہے. اگر یہ بھوک آپ مٹا پائیں گے تو صرف ایک راستے سے, اور وہ یہ ہے کہ نماز کے اوپر توجہ دیں, نماز کو پڑھیں اور پھر نماز کی اسپرٹ اور نماز کی روح اس پر غور کریں کہ وہ کیا ہے. اگر آپ کبھی غور کریں گے کیا ہے تو وہ روح سب سے پہلے اپنے ابتدائیے میں آپ سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ آپ اللہ کے سامنے حاضر ہو کے سب سے پہلے یہ عہد کریں کہ یا اللہ میں اپنے پاس جو پہلی چیز کبھی نہیں رکھوں گا وہ ہے تعریف. میں تعریف کی بھوک اپنے میں سے مٹاؤں گا. خواتین و حضرات, اس سے جو آپ کو فائدہ ہوگا وہ کیا کہ تعریف تو آپ سنیں گے ہی, لوگ آپ کو اچھے کام پہ, خیر کے کام پہ, بہتر کام پہ آپ کی تعریف کریں گے. لوگ آپ کو کہیں گے کہ یہ کام تم نے احسن طریقے سے کیا ہے. آپ کے ماں باپ کہیں گے کہ تم بڑے اچھے بیٹے ہو یا بیٹی ہو. آپ کے دوست کہیں گے کہ تم اچھے دوست ہو. آپ کا باس کہے گا کہ تم ایک اچھے امپلائی ہو. یہ تعریف سن لینے کے بعد آپ نے اس پہ جو ریاکشن دینا ہے وہ ہے الحمدللہ رب العالمین, کہ اس کو کبھی اپنا نہ سمجھ لیجئے. تعریف سننی انسان کے کانوں نہیں ہے, یہ نصیب انسان کے کانوں کا ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے کہ سنے گا انسان ہی کہ یہ اس کی تعریف کی جا رہی ہے. لیکن اس کے بعد اس سے صرف ایک مطالبہ ہے کہ وہ اپنے وجود کو چھلنی کرے اگر اس کے وجود میں خدا نخواستہ یہ تعریف شامل ہو گئی ہے, اور وہ اللہ کے سامنے نماز میں حاضر ہو کے کہے کہ یا اللہ الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں تیری ہیں. جو میں نے سنا میں اپنے وجود سے, اپنے سجود سے, اپنے قیام سے, اپنے رکوع سے یہ گواہی دیتا ہوں کہ یہ تعریف گو میرے کان نے سنی ہے, لیکن جو قوت تھی وہ تیری تھی, جو اختیار تھا وہ تیرا تھا, جو توفیق تھی وہ تیری تھی, جو عمل کی سکت تھی وہ تیری تھی, عمل جس حکم پہ ہوا وہ حکم تیرا تھا, یہ عمل بھی تیرا تھا, یہ بندہ بھی تیرا ہے, اور تجھے یہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین کہ یا اللہ تعریف صرف اور صرف تیری ہے, میری نہیں. ہمیں اپنی زندگیوں پہ غور کرنا چاہیے اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کہیں ہم تعریف کے بھوکے تو نہیں ہوئے جاتے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ حب جاہ, حب مال, حب اختیار ہماری دلوں میں بس چکا ہو, کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جو تعریف ہے اس کو بجائے اللہ کو لوٹانے کے ہم اپنے جسم میں, اپنے وجود میں, اپنے ذہن میں اور اپنے قلب میں جمع کرتے جا رہے ہوں, کہیں ایسا تو نہیں کہ آنے والے وقت میں یہی تعریف ہماری موت کو مشکل بنا رہی ہو, کہیں ایسا تو نہیں کہ اگر ہم یہ تعریف سننے کے بعد اللہ کو واپس کر دیں تو ہماری زندگی بھی آسان ہو جائے اور ہماری موت بھی آسان. جو چیز اللہ کو سزاوار ہو, جو چیز اللہ کے لیے ہو, اگر جو چیز خالق کے لیے ہو, اگر وہ چیز مخلوق اپنے پاس رکھ لے اور رہزن بن کے اس مال کو اللہ سے چھپائے رکھے تو پھر وہی مال اس کے لیے باعث عذاب اور باعث وبال بن سکتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسی کیفیت سے بچائے جس میں ہم لوگوں سے تعریف کے چند جملے سننے کے لیے اتنے حرص زدہ اور اتنے لالچی ہو جائیں کہ کہیں ہم خدا نخواستہ اس تعریف کو اپنی تعریف سمجھ کر اپنے ہی دامن میں سمیٹ کر بیٹھے رہیں, اور وہ چیز جو اللہ کو لوٹانی تھی, وہ چیز جو امانت اللہ کو واپس کرنی تھی, اس میں خدا نخواستہ خیانت کر بیٹھیں. اللہ کرے کہ اس دنیا میں, اس زندگی میں بھی ہمارا وجود یہ گواہی دیتا رہے کہ الحمدللہ رب العالمین, اور جب ہم اللہ کے حضور پیش ہوں تو اللہ کے اذن اور اجازت سے ہم وہاں پہ بھی گواہی دے سکیں کہ الحمدللہ رب العالمین. اسی طرح کی کسی اور ویڈیو کے ساتھ کسی اور وقت پھر حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی پناہ میں, اپنی رحمت میں رکھے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.